नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह निजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूं अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ इस पूरे 1 घंटे के सफ़र में। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने और हमारे आज के मौजू पर हम सब की रहनुमाई फरमाने के लिए मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है। मारूफ़ आलिम दीन मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में पुरतपा खैर मक़दम करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं। शुक्रिया। नाज़रीन, हमारा आज का जो मौजू है राह निजात में, वो है ज़िंदगी की असल कामयाबी क्या है। हज़रात, कामयाबी क्या है, कामयाबी की ज़मानत क्या है, ये सवाल हमारे जहन में उठते हैं कि क्या कामयाबी शोहरत में है, क्या कामयाबी अच्छे कारोबार में है, क्या कामयाबी अच्छे मालो दौलत में है। बहुत सारे सवाल इस तरह के हमारे जहन में उठते हैं। अमूमन ये ख्याल किया जाता है कि जिसका जितना अच्छा कारोबार वो उतना ही कामयाब, जिसके पास जितनी ज़्यादा मालो दौलत वो उतना ही कामयाब, जो जितना मशहूर व मारूफ वो उतना ही कामयाब। लेकिन असल कामयाबी क्या है, सवाल ये है जिस पर मौलाना साहब की हम रहनुमाई हासिल करेंगे। और इस सवाल के साथ मौलाना साहब की खिदमत में हाजिर होते हैं कि मौलाना साहब, ज़िंदगी की असल कामयाबी किन चीज़ों में है और कामयाबी क्या है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, हर आदमी के सोचने का अंदाज़ अलग होता है। जिसने जिस चीज़ को कामयाबी समझा है उसके लिए वो जद्दोजहद करता है, लेकिन हर इंसान के लिए कामयाबी वो नहीं है जो दूसरे के लिए कामयाबी है, या ये कि जिसको हम कामयाबी समझें असल वो कामयाबी नहीं है। एक साहिब ईमान के लिए अज़ान में जो बात कही जाती है, हय्या अलल फलाह, कामयाबी के लिए आ जाओ, जी। इसका मतलब क्या हुआ? इस्लाम की नज़र में कामयाबी नमाज और अल्लाह से जुड़ना है। जी। उसके बाद खुदा से वफादाराना ज़िंदगी गुजारना, ये कामयाबी ज़िंदगी है। जी। इसी वजह से हय्या अलल फलाह, पहले कहा हय्या अलल सलाह, नमाज के लिए आ जाओ, फिर कहा हय्या अलल फलाह, कामयाबी के लिए आ जाओ। और कामयाबी जो है, फलाह जो लफ्ज़ है अरबी में फौज भी कामयाबी को कहते हैं और फलाह भी कामयाबी को कहते हैं, लेकिन फलाह कहते हैं दोनों जहान की कामयाबी। बेशक। इसी वजह से जब एक मुसलमान का बच्चा पैदा होता है तो उसके कान में सबसे पहला जो लफ्ज़ पहुंचना चाहिए और जिसकी कोशिश की जाती है वो यही अजान होती है, जिसमें हय्या अलल सलाह हय्या अलल फलाह भी शामिल होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह की नज़र में कामयाब इंसान वो है जो अपने पैदा करने वाले का वफादार है। बेशक जी। और जो उसका वफादार नहीं है वो कामयाब नहीं है। इसी वजह से जिस शख्स ने अपनी कामयाबी दौलत में समझी, उसका सबसे आला नमूना कारून है। बेशक कारून के पास, कारून ने अपने आप को समझा, मा इन्न मफातिहहु लतनू बिलउस्बति उलिल कुव्वा, जिसकी चाबियां बहुत मजबूत, पहलवान मजबूत लोग उसकी चाबियों के गुच्छे लेकर चला करते थे। इतने खजाने थे उसके पास। इज़ क़ाल लहू कौमुहु ला तफ़रह इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फ़रिहीन। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, उसी कौम के समझदार लोगों ने उससे कहा, इतराओ मत, अल्लाह ताला इतराने वालों को पसंद नहीं करता। बेशक बेशक जी। और कुछ ने लोग वो थे जो कहते थे कि ये तो बड़ा खुशकिस्मत है, काश हम भी इसकी तरह से दौलतमंद होते। दौलत ही दौलत थी, दौलत। लेकिन वो दौलत जब तबाह हुई और उसने उसमें अल्लाह का हक नहीं पहचाना और वो दौलत के साथ ज़मीन में धंसाया गया, तो फिर वही लोग जो कल उसको तारीफ़ कर रहे थे और उसके बारे में कह रहे थे हम भी ऐसा होते, आज वो कहने लगे कि ऐसी मनहूस दौलत से कोई फ़ायदा नहीं है जो इस तरह से बर्बाद कर दे। ये इसका मतलब ये हुआ कि जिसने इसको दौलत को कामयाबी की जड़ समझा उसने गलती की। और जो आदमी हुकूमत को कामयाबी की जड़ समझता था, कामयाबी समझता था, आला ओहदे हासिल हो जाए, आला कामयाबी हासिल हो जाए, तो फ़िरऔन के नमूना उसके साथ समझना चाहिए। फ़िरऔन को खुदा पाक ने जो सज़ा दी वो क्या था? अपनी हुकूमत की ताकत को लोगों पर जुल्म करने के लिए इस्तेमाल करता था। जुल्म तशद्दुद। बनी इसराइल कमज़ोर थे और हर लिहाज से बेहैसियत थे, उस मुल्क में भी बेताल्लुक़ थे वो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि इनको मेरे साथ जाने दो, लेकिन वो इसके लिए भी तैयार नहीं हुआ। आखिर खुदा पाक ने उनको कहा कि तुम रातों रात निकल जाओ। वो रातों रात निकलने के लिए गए। खुदा पाक ने उनके लिए तो रास्ता दे दिया और उसी रास्ते में दरिया के अंदर से जब उसने निकलना चाहा तो वो और उसकी पूरी कौम उस पानी के अंदर डुबो दी गई। अगर कामयाबी इसी का नाम है
تو وہ ناکام ہوا اور اس سے بڑی حکومت کسی کے پاس نہیں تھی۔ بے شک مولانا صاحب، ہمارے سامنے بہت ساری ایسی مثالیں ہیں جن سے ہمیں سیکھنے کا موقع ملتا ہے، عبرت حاصل کرنے کا موقع ہوتا ہے کہ اگر اس کے پاس دولت تھی، قارون کے پاس دولت تھی، تو کہیں نہ کہیں تکبر بھی تھا، گھمنڈ بھی تھا، جو کہ اس کو لے ڈوبا اور آج اس کا کوئی نام لیوا بھی نہیں ہے۔ آپ نے فرعون کا ذکر کیا، فرعون کے پاس طاقت تھی اور وہ دنیاوی طور پر کامیاب کہا جا سکتا ہے، لیکن اس کا حشر بھی ہمارے سامنے ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ اس کا حشر کس طریقے سے ہوا۔ تو یہ تمام جو مثالیں ہیں ہمارے پاس سیکھنے کی ہے کہ اصل کامیابی یہ نہیں ہے، اصل کامیابی یہ ہے کہ دونوں جہان کے درمیان ہمیں توازن قائم کرنا ہے، اور اس کے لیے ہمیں مولانا صاحب بہتر اخلاق کو ترجیح دینی چاہیے۔ میں اخلاق کی بات کرتا ہوں کہ ہماری کامیابی میں دیکھیے سب سے بڑی کامیاب بات یہ ہے کہ ہمیں خدا پاک نے جو چیز دی ہے، دولت دی ہے، تو اس نے یہ بھی اصول بتا دیا ہے کہ تمہاری دولت میں وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، تمہاری دولت میں محروم لوگوں کا، مانگنے والے لوگوں کا، دبے کچلے لوگوں کا بھی حصہ ہے، ان کو پہنچاؤ۔ تمہیں خدا پاک نے عہدہ دیا ہے تو اس عہدے میں بھی لوگوں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرو۔ تمہیں خدا پاک نے کچھ بھی وسائل دیے ہیں، ہر وسیلے کی، ہر طاقت کی، ہر دولت کی ایک زکوٰۃ ہے۔ آپ کو خدا پاک نے جسمانی طاقت دی ہے، جسمانی طاقت کی زکوٰۃ یہ ہے کہ جسم سے کمزور لوگوں کی مدد کرو۔ ایک بوڑھا آدمی جا رہا ہے، اس کے ساتھ ایک گٹھری ہے جس سے اٹھائی نہیں جا رہی، آپ جوان آدمی ہیں، آپ نے کہا چچا میاں میں اٹھا دیتا ہوں، کہاں جائیں گے؟ بیٹا فلاں جگہ تک جانا ہے، میں پہنچا دیتا ہوں۔ آپ نے اٹھایا، وہاں پہنچا دیا، آپ نے اپنی جسمانی طاقت کی زکوٰۃ ادا کر دی۔ کہیں نہ کہیں آپ کامیاب ہیں، یہ کامیابی ہے۔ کامیابی کی طاقت ملی اور اس میں خدا پاک کی وفاداری برقرار رہی، دولت ملی اس میں خدا پاک کی پیدا کرنے والے، دینے والے کی وفاداری برقرار رہی۔ آپ کو عہدہ ملا اور آپ نے اس عہدے سے لوگوں کو فائدہ پہنچایا۔ آپ کو حکومت ملی اور حکومت سے کسی کے اوپر ظلم نہیں کیا، لوگوں کو فائدہ پہنچایا۔ یہ حکومت کامیابی کی حکومت ہے۔ بے شک ہمارے سامنے جو آپ نے مثالیں پیش کی ہیں، جو باتیں آپ نے بتائی ہیں، ان سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ جیسے کہ دولت ہی اصل کامیابی نہیں ہے، دولت کے لیے ہم دن رات ایک کرتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں، کاوشیں کرتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں، اور اس میں کہیں نہ کہیں جھوٹ کا، فریب کا، مکاری کا، عیاری کا، مختلف چیزوں کا ہم سہارا لیتے ہیں، تو وہ توازن قائم نہیں ہوا، کامیابی وہ نہیں ہے۔ اب مثال کے طور پر کسی کا حق بنتا ہے، حقوق العباد کی پامالی ہم کرتے ہیں، اس میں دولت تو ہے لیکن زکوٰۃ نہیں نکالیں گے، دولت ہے لیکن اپنوں کا حق ان کو نہیں پہنچائیں گے، تو بہت ساری چیزیں ہیں، تو اس کو اصل کامیابی نہیں کہا جائے گا۔ وہ کامیابی نہیں ہے، وہ کامیابی کا دھوکہ ہے آدمی۔ دھوکہ ہے، جیسے قارون کو دھوکہ تھا، لیکن وہ دھوکہ جب پھوٹتا ہے، وہ بلبلہ جب پھٹتا ہے تو اس میں سے کچھ نکلتا نہیں ہے۔ وہ حکومت کا دھوکہ جب فرعون کا نکلا، اس کے بعد اخیر میں بالکل ڈوبتے وقت اس نے یہ بات کہی کہ میں موسیٰ کے طریقے پر آنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اسے کیا جواب دیا گیا؟ آن وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین، اس وقت تمہیں راست سمجھ میں آ رہی ہے۔ اب وقت گزر چکا ہے، وقت گزر گیا۔ ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، اس وقت کے اندر اگر ہم سمجھ لیں تو سمجھ لیجئے کہ پروردگار نے ہمیں ہمدردی کی، ہمارے ساتھ رہنمائی کی۔ لیکن جب خدا پاک دیکھتا ہے کہ یہ اپنی سرکشی میں بڑھتا چلا جا رہا ہے، تو ایک وقت آتا ہے کہ اس کے سامنے آ جاتا ہے کہ دیکھ، تو نے اس دولت کو اپنی نجات کا ذریعہ سمجھا، تیرے پاس دولت نہیں رہی، اور اس کے پاس چلی گئی جسے تو ایک پیسہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ کتنے لوگوں کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ ان سے دولت چھن گئی، اور وہ حدیث ہم نے کئی مرتبہ یہاں پر ذکر کی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدمی کو خدا پاک دولت دیتا ہے، پھر اس کے بعد محروم لوگوں کو اس کے پاس بھیجتا ہے، بھوکوں کو اس کے پاس بھیجتا ہے، کپڑوں کے محتاج لوگوں کو ان کے پاس بھیجتا ہے، اور جب وہ ان کو نہیں دیتے تو فقد عرض تلک النعمت للزوال، اس نے اپنی ان نعمتوں کو زوال کے نشانے پر رکھ دیا۔ صحیح بات ہے۔ اب وہ بربادی کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیا اس نے۔ بالکل صحیح فرمایا مولانا صاحب۔ جب شہرت آتی ہے، جب دولت ہمارے پاس آتی ہے، جب طاقت آتی ہے، تو ہم دوسروں کو عموماً بھول جایا کرتے ہیں، جبکہ اصول یہ کہتا ہے، جو اسلامی تعلیمات ہیں وہ اس طرف اشارہ کرتی ہیں کہ اللہ نے اگر آپ کو دولت سے نوازا ہے، اللہ نے آپ کو شہرت سے اگر نوازا ہے، اللہ نے آپ کو اچھے کاروبار سے اگر نوازا ہے، اللہ نے آپ کو اچھی تندرستی سے نوازا ہے، تو دوسروں کے کام آنا چاہیے، دوسروں کی مدد کرنا چاہیے۔ مولانا صاحب، کامیابی کی ضمانت کیا ہم انکساری مانیں، ہم ہمدردی مانیں، بہتر اخلاق مانیں، یا ایمانداری مانیں؟ دیکھیے ساری چیزیں ہی ہیں اصل میں۔ یہ ایمانداری ہوگی، اخلاق ہوگا، انسانیت، شرافت ہوگی، تو یہ ساری باتیں سمجھ میں آئیں گی کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ سارا ہمارا نہیں ہے، جو کچھ ہمارے پاس نعمتیں ہیں وہ سب کچھ ہماری نہیں ہیں، جو کچھ ہمیں عہدہ ملا ہے
وہ صرف ہمیں عیش کرنے کے لیے نہیں ملا ہے. جو کچھ ہمیں حکومت اور طاقت ملی ہے وہ صرف ہمیں اپنی عزت بنانے کے لیے نہیں ملی, وہ ایک خدمت کا وسیلہ ہے. وہ عوام کی خدمت کا ایک وسیلہ ہے. اگر ہم عوام کی خدمت کا وسیلہ بنانے کے بجائے اپنا گھر بھرنے کی کوشش کرتے رہے, اپنے آپ کو مضبوط کرتے رہے, اپنے رشتہ داروں کو ناحق جن لوگوں کا حق نہیں بنتا ان لوگوں کو ہم نے لا کے بھرا, اور جو باصلاحیت لوگ تھے ان کو ہم نے کام میں لا کے جوڑنے کی کوشش نہیں کی, اس میں ایک تو بڑا نقصان یہ ہوگا کہ ہم اس عہدے کی حق تلفی کر رہے ہیں. دوسرے ان محروم لوگوں کا حق تلفی کر رہے ہیں جن کا حق بنتا تھا. میں نے اپنے بے صلاحیت لوگوں کو لا کے ملازم رکھ لیا اور باصلاحیت لوگوں کو محروم کر دیا. اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ایک تو اس عہدے کے ساتھ آپ نے دغا بازی کی ہے, فراڈ کیا ہے. دوسرے یہ کہ ملک کا نقصان کیا ہے. بے شک اس ملک میں اگر آپ کو ایک عہدہ ملا ہے تو اپنے ماتحت اور اپنے آس پاس ہے لوگوں کو جمع کیجئے جو باصلاحیت ہوں, جن کی صلاحیت سے ملک کے باشندوں کو, ملک کو نقصان نہیں پہنچتا, فائدہ پہنچتا ہے. تب تو آپ فلاح دے رہے ہیں اپنے لیے بھی, اور اللہ کے یہاں بھی جب کل مرنے کے بعد آپ کو جواب مانگا جائے گا تو آپ یہ کہہ سکیں گے کہ پروردگار میں جہاں تک بہتر سمجھ سکتا تھا وہ کیا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک بات کہا کرتے تھے, جب کسی کام کے لیے, کسی عہدے کے لیے وہ آدمی کو تلاش کرتے تھے تو وہ ساری باتیں اس کے پوچھتے تھے, عادت, اخلاق, مال و دولت میں, لوگوں کے ساتھ برتاوا کرنے میں, دینداری میں, انسانیت, شرافت میں وہ آدمی کیسا ہے. ساری چیزیں معلومات کرنے کے بعد پھر وہ کسی کام کے لیے بھیجتے تھے. ایک مرتبہ یہ سب کرنے کے بعد انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ بتاؤ میں نے اس معاملے میں اپنی ذمہ داری ادا کر دی؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں آپ نے ادا کر دی. انہوں نے کہا نہیں ابھی نہیں کی. یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد میں اس کام کے لیے لگاؤں گا, اس کو اس پوسٹ پر بٹھاؤں گا, اور پھر میری یہ ذمہ داری ہے کہ جو میں نے توقع قائم کی تھی, جو میں نے امیدیں وابستہ کی تھی, اس کے مطابق ثابت ہو رہا ہے یا نہیں. صحیح بات ہے. اگر یہ اس کے مطابق ثابت نہیں ہو رہا ہے تب بھی میرا انتخاب غلط ہوگا اور مجھے اس کو ہٹا دینا چاہیے اور کسی مناسب آدمی کو لانا چاہیے. مولانا صاحب سختی آ جاتی ہے, ہم عموماً دیکھتے ہیں اگر سماجی زندگی پر اگر ہم نظر رکھیں, پینی نظر رکھیں, تو اگر شہرت ملتی ہے تو تکبر آ جاتا ہے, دولت آ جاتی ہے تو سختی آ جاتی ہے, اگر طاقت آ جاتی ہے تب تکبر آ جاتا ہے. تو مولانا صاحب انسانیت سب سے بڑی ہے. میں تو یہ مانتا ہوں کہ انسانیت اصل کامیابی ہے, کہ اگر آپ کے اندر صلاحیت ہے, اگر آپ چاہے دولت سے ہے, چاہے طاقت سے ہے, چاہے رتبے سے ہے, عہدے سے ہے, دوسرے کی مدد کرے, جو مستحق ہے اس تک اس وقت مدد پہنچے جب اس کو اس کی اصل ضرورت ہے. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ایک ہمارے یہاں کہاوت مشہور ہے کہ شیر کے برتن میں جو سوا شیر آ جاتا ہے تو چھلکتا ہے, گرتا ہے. جی. انسانیت, شرافت, جو خاندانی شرافتیں ہوتی ہیں اس میں یہ چیز ہوتی ہے. جب بہت زیادہ آ جاتا ہے, وہ جو ظفر نے کہا ہے نا, ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا وہ کیسا ہی صاحب فہم و ذکا. ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا وہ کیسا ہی صاحب فہم و ذکا, جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی, جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. غصہ آ جائے تو آپ حدوں سے نہ بڑھ جائیں, دولت مل جائے تو آپ حدوں سے نہ بڑھ جائیں, اور اس کو اترا نہ جائیں. کوئی دولت ملی ہے یہ سمجھ لیجئے کہ پروردگار تیری عطا ہے, میرا ہنر نہیں ہے. فرعون نے قارون نے کہا تھا انما اوتیتہ علی علم عندی, یہ دولت میں نے اپنے ہنر سے کمائی ہے. جب لوگوں نے کہا کہ اس کے اندر اللہ کا حق بھی پہچانو, لوگوں کی ضرورت مندوں کی مدد بھی کرو, اللہ نے تمہیں دیا ہے, اس نے کہا مجھے کسی نے نہیں دیا, میں نے اپنے ہنر سے کمایا. یہ تکبر تھا. کوئی آدمی اپنے ہنر سے نہیں کماتا. بڑے بڑے ہنر والے جوتیاں چٹکاتے ہوئے سڑکوں پہ پھر رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں آپ نے رپورٹ دیکھی ہوگی کہ چپراسی کے لیے کچھ ویکنسی خالی ہوئی, تو سینکڑوں آدمی ان میں ایسے تھے جو پی ایچ ڈی تھے اور چپراسی کی نوکری کے لیے کوشش میں تھے. اگر ہنر سے ملتا تو ان لوگوں کو پہلے مل جاتا. ہنر سے نہیں ملتا, خدا پاک کی دین سے ملتا ہے, اور جب خدا پاک کی دین سے کوئی چیز تمہیں حاصل ہوئی ہے تو خدا کے محتاج بندوں کو اس میں نہ بھولیے. خدا پاک کے محتاج بندوں کو ان کی ضرورتیں پوری کیجئے. آپ اگر کسی پوسٹ پر لگانے کی پوزیشن رکھتے ہیں تو اچھے باصلاحیت لوگوں کو وہاں لا کے لگائیے. آپ کے پاس پیسہ ہے, ایک ضرورت مند آیا ہے, پیسے سے اس کی مدد کیجئے. آپ اگر کسی اور ذمہ داری میں ہیں تو وہاں اپنی اس طاقت سے, اپنے اس عہدے سے پبلک کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کیجیے. ایک سوال مولانا صاحب ذہن میں یہ اٹھتا ہے کہ دنیا میں ہم کامیاب ہو گئے, ہم نے بہت ساری محنت کی اور بہت ساری محنت کے نتیجے میں ہم کامیاب ہوئے, چاہے نام کے اعتبار سے, چاہے دولت کے اعتبار سے, کسی بھی انداز میں ہم کامیاب ہو گئے. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کیا یہ اس جہان کی جو کامیابی ہے کیا وہ اصل کامیابی ہے؟
دیکھیے اس جہان کی کامیابی کے لیے بھی بیج یہی سے بونے ہیں جی، وہاں کی کامیابی کے لیے درخت یہی سے لگانے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کے سفر میں ملاقات ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ فرمایا تھا کہ اپنی امت کو میرا سلام کہنا اور ان سے یہ کہنا کہ یہاں پہلے سے کچھ نہیں ہے جنت میں، لیکن یہاں کی زمین بہت کامیاب ہے، بہت زرخیز ہے. جو کچھ پودے تم وہاں سے لگاتے ہو یہاں پر بہت اچھی پیداوار ہوتی ہے. اس لیے اسی دنیا میں اگلی دنیا کے لیے کامیابی حاصل کرنی ہے. یہاں پر ہم جو لوگوں کے ساتھ ہمدردی کرتے ہیں، آپ آنے والی زندگی کے لیے سامان کرتے ہیں، یہاں محتاجوں کی مدد کرتے ہیں، بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں، کسی کمزور آدمی کو سہارا دیتے ہیں، کسی بے لباس کپڑے سے خالی لوگوں کو کپڑے دیتے ہیں، یہ وہاں کے لیے سارا سامان ہو رہا ہے. آپ یوں سمجھیے جو نعمتیں آپ کو دنیا میں ملتی ہیں ان نعمتوں سے یہاں بھی فائدہ اٹھائیے اور یہاں لوگوں کے کام آ کر آنے والی زندگی کے لیے بھی کامیابی کا راستہ کھول لیجیے. مولانا صاحب، ہم سب کامیاب ہونا چاہتے ہیں، ہم سب کامیاب ہونے کے لیے جدوجہد بھی کرتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں، لیکن دنیا اور آخرت کی کامیابی کے درمیان توازن کیسے قائم ہو، یہ بہت مختصر اس پر آپ رہنمائی یوں چاہتا سمجھ ہوں. لیجئے کہ جس طرح سے صحت مند رہنا ہر آدمی چاہتا ہے جی، لیکن سب صحت مند نہیں رہتے. صحت مند رہنے کے لیے کچھ پابندیاں ہونی ہیں، پابندیاں بھی ہیں. جی، وہ پابندیاں ہم نہیں کرتے تو صحت خراب ہو جاتی ہے. چاہے جو کچھ کھا لیں گے، چاہے جب کھا لیں گے، چاہے جب سو جائیں گے، چاہے جب کچھ بھی کر لیں گے، یہ شرط جو ہے وہ اس کے لیے نہیں ہے صحت مندی کے لیے. اسی طریقے سے کامیابی کے لیے بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ جدوجہد کریں، وقت پہ اقدام کریں، آرام طلبی کو ایک طرف رکھ دیں. صبح سویرے کام کے لیے جانے کا تقاضا ہے، بستر پہ آپ پڑے ہوئے ہیں، آپ نے سوچا ہو جائے گا جو کچھ ہوگا، مجھے اب سونے دو. آپ اگر سونے کے رسیا ہیں تو کام نہیں کر سکتے. صبح سویرے اٹھنا ہوگا، کسی افسر سے مل کے آپ کو کام بن سکتا ہے لیکن آپ صبح جا نہیں سکتے، اس نے جو ٹائم دیا اس پہ آپ جا نہیں رہے ہیں. تو اپنے آرام کو، اپنی سستی کاہلی کو دور کرنا ہوتا ہے، اپنے زور بازو پر اعتماد کرنا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہوتی ہے. جب سارے کام ہم کرتے ہیں تو کامیابیوں کے راستے کھلتے ہیں. پھر کامیابی کو برقرار رکھنا بھی ایک بڑا کام ہوتا ہے. جی، بے شک صحیح بات ہے کہ ہمیں توازن بنا کر کام کرنا ہے. اگر دولت سے ہمیں نوازا ہے اللہ نے، شہرت سے نوازا ہے، تو ہم اللہ کو کبھی نہ بھولیں، اللہ کی جو مخلوق ہے اس کو نہ بھولیں. اگر ہمیں کسی لائق بنایا ہے تو دوسرے کے کام ہمیں ضرور آنا ہے. انسانیت کا سبق ہمیں سیکھنا ہے. انہی کلمات کے ساتھ اپنے کالرز کی طرف ہم رخ کرتے ہیں. پہلی کالر کی شکل میں کلثوم صاحبہ ہیں گورکھپور سے. اپنے سوال کے ساتھ ہم خیر مقدم کرتے ہیں. کلثوم صاحبہ، سوال پوچھیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بآواز سے بلند اپنی بات کہیے. جی بھائی، کل ہم نے فون تو بہت لگایا لیکن میرا فون لگا نہیں. آج بات مطلب یہ کہنا ہے کہ جیسے میرا بھتیجا لکھنؤ میں، اس کو داخلہ کرایا گیا تھا مدرسے میں، وہ 8:45 سے 8 تاریخ کو کیسے وہ نکل گیا کچھ سمجھ میں نہیں آیا. جب وہاں مولانا لوگ کھوجنے نہیں ملا تو وہ بھائی کے پاس فون کیا کہ تمہارا بھتیجا بھاگ گیا. بھائی نے اسٹیشن پہ گیا، 1:30-2 بجے رات تک ڈھونڈا نہیں پایا. لیکن حافظ جی اب اس دن سے وہ بچہ مل نہیں رہا. ہمیں حافظ جی سے دعا، یہ بہت درخواست ہے. حافظ جی نام لوگ کھا رہے ہیں نا پی رہے ہیں، کچھ نہیں. 12 سال کا بچہ ہے، گم شدہ ہیں، کھوئے ہوئے ہیں. انشاءاللہ تعالی مولانا صاحب سے ہم رہنمائی حاصل کریں گے. لیکن مولانا صاحب نسیمہ صاحبہ کا سوال بھی ہم شامل کر لیتے ہیں. ہریانہ سے ہماری فون لائن پر ہیں. خیر مقدم آپ کا. نسیمہ صاحبہ سوال پوچھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام بہن. ہاں جی، میرا مولانا سے ایک سوال ہے اور ایک خواب ہے، بس یہ دو ہی ہے. جی پوچھیں. ایک سوال یہ ہے کہ کم سے کم 7 سال پہلے جو ہمارے ان کے ابا جی ہیں، جو ان کے میرے شوہر کے، جنہوں نے بنا بتائے ہمارے سے چوریوں، جیسے بنا بتاؤ ہمارا حصہ بیچ دیا تھا، زمین بیچ دی تھی. مطلب کہ 2 بھائی ہیں جی ہیں، اور بنا بتاؤ انہوں نے زمین بیچی تھی. تو انہوں نے اس دوسرے جو میرے دیور ہیں ان کے ہی مکانوں میں لگا دیا جی. ہمیں تو کافی دن بعد پتہ لگا جی. یعنی اس زمین میں آپ کا حصہ تھا جس کو انہوں نے فروخت کیا؟ ہاں جی. ٹھیک ہے. ہاں جی. پھر وہ جی ان کے ہی مکان بنوا دیے. کافی دنوں بعد پتہ لگا جی. جیسے ہمارے سسر کے ہی نام ہے، وہی بوتے تھے، کھاتے تھے، جو بھی کرتے تھے. مطلب کہ ہمیں تو تھوڑا بہت ملتا تھا. کافی دن بعد پتہ چلا جی. پھر وہ کہنے لگ گیا اب تو میرے پاس کچھ نہیں ہے، میں نے تو جی لڑکے کے مکان بنوا دیے جی. اب بھی یہی سوال ہے جی، مطلب کہ ان سے تو نہیں ہے جی، وہ دیندار نہیں ہے کیا جی؟ میرا دیور مطلب کہ جو ہے ان سے ہم مانگتے ہیں تو وہ منع کرتا کرے. میرے کو کیا، میرے باپ نے دیا ہے جی، انہوں نے لگایا، ان سے پہلے لوگ کہتے میرے پاس نہیں ہے. اور ان کے
اس में लगा दिया जी, मतलब कि वो कहीं भी नहीं है जी, वहाँ पे मिलता ही नहीं है। ठीक है बहन, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। यहीं से अपनी बात का मौलाना साहब आगाज़ करते हैं कि वालिद ने अगर कोई गलत काम किया तो बेटे से क्या मुतालबा किया जा सकता है? बाप ने जो किया गलती की जी, कोई भी आदमी हो, हक और इंसाफ जो है वो एक तराजू है। तराजू ये नहीं देखती कि चीज़ किसकी है लिहाजा इसको भारी कर दूं और चीज़ दूसरे की है तो उसे हल्की कर दूं। तराजू जो है वो सही वजन बताती है। गलती आप इनके वालिद ने, ससुर ने की है, वो गुनहगार हैं, और अब जिसके पास वो ज़मीन है उसके लिए हक और इंसाफ का तकाजा ये है कि वो जिसका हक है उसको दे। अगर वो नहीं दे रहा है तो जो गलती उसके वालिद से हुई है वो गलती वो भी दोहरा रहा है। ये ज़िंदगी हमेशा नहीं रहेगी। जिस तरह से इनके वालिद नहीं रहे, एक वक्त वो आएगा ये भी नहीं रहेंगे, और आंख बंद होते ही फौरन उसका मुतालबा शुरू हो जाता है। बल्कि आप देखते होंगे कभी कभी आदमी मरने से पहले भी अलामतें जाहिर हो जाती हैं कि वो परेशान है और उसके पास सज़ा के हालात पैदा हो जाते हैं। इसलिए आखिरत को याद रखते हुए और खुदा का खौफ करते हुए जिसके पास जिसकी कोई अमानत है उसको आज ही पहुंचा दे। वो वक्त आने से पहले, यौम ला यनफ़उ मालुम वला बनून, उस दिन के आने से पहले इस बात को अदा कर दो जिस दिन कोई न बेटे होंगे, न पैसा होगा, न कोई और वसीला होगा। आज ही उसको अदा कर दे। जिसके पास वो चीज़ है उसको अदा कर देना चाहिए। बाप से गलती हुई है, अल्लाह ताला उसको माफ़ करे। एक कॉलर बिजनौर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, लईक अहमद साहब, उनसे हम सवाल पूछते हैं। खैर मक़दम आपका। लईक साहब सवाल पूछें। मैं तो दुआ के लिए कहूँगा। जी जी फरमाएं, सवाल पूछें, हम आपसे बात कर रहे हैं लईक साहब। जी सर, आपसे मुखातिब हैं, सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फरमाएं लईक साहब, क्या सवाल है? सवाल यह है कि एक तो दुआ की दरख्वास्त है, बड़ा टाइम से लगा रहा हूँ सईद भाई। अल्लाह को जब मंजूर होता है लईक साहब तभी। हाँ, और कुछ लोगों ने मुझे घेर लिया था, जो है मेरे पैर में फ्रैक्चर था, हाथ में भी, सर में भी, अल्लाह ने बचा दिया। बच्चे को कॉलेज छोड़ कर आ रहा था। मतलब आप पर तशद्दुद किया उन्होंने, मार पिटाई की? जी, अब तो मैं सही हूँ, बस ये प्लास्टर है, इंशाल्लाह अल्लाह का हुक्म हो गया, परसों पैर का कट जाएगा। जान बख्श दी अल्लाह ने। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। तो सवाल क्या पूछना चाहते हैं अब मौलाना साहब से? सवाल यह है, एक तो दुआओं की दरख्वास्त है कि अल्लाह मुझे सही कर दे, मैं अपने काम पे खड़ा हो जाऊँ। मैं कॉन्ट्रैक्टर हूँ सरकारी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया लईक साहब, कॉल करने के लिए बहुत शुक्रिया। मौलाना साहब पूरा मसला आपके सामने है। देखिए भाई, हर आदमी जो कुछ भी मुसीबत परेशानी आती है, हमें पता नहीं होता कि कौन सी हमसे गलती हुई है। किसी न किसी गलती का नतीजा होता है। हम जब ईमानदारी से अपने आप पर नज़र डालते हैं तो हमें अपनी खामियों का खुद पता चल जाता है। इसलिए नवाज तौबा पढ़िए, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगिए, और इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि इस हादसे में आपकी जान नहीं चली गई, जैसा आप खुद ही कह रहे हैं। इसलिए अल्लाह ताला से माफ़ी मांगिए और अपनी ज़िंदगी को आइंदा आने वाले दिनों में पाक साफ रखने की कोशिश कीजिए। सरकारी काम हो या अपना पर्सनल काम हो, दयानतदारी से आप काम करेंगे तो हादिसों से हमेशा बचे रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। मौलाना साहब आगे बढ़ते हैं, शगुफ्ता साहिबा से बात करते हैं, इंदौर से हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। फरमाए बहन, क्या सवाल है? जी अस्सलाम वालेकुम दोनों हजरात को। वालेकुम अस्सलाम बहन। जी भाईजान, सवाल बहुत संगीन है। ये है कि एक पड़ोसी हैं, उनकी पोती है, बहुत अच्छे बड़े लोग हैं वो, उनकी पोती एक गैर मुस्लिम लड़के के संग भाग गई है, 2 महीने होने वाले हैं, बड़े परेशान हैं वो लोग। क्या करें मौलाना साहब, कुछ बताएं कि किसी तरह वो आ जाए, वो खाना पीना हराम उनका। बहुत शुक्रिया बहन, आपका सवाल और मफहूम सवाल का पहुंच गया है मौलाना साहब तक। मौलाना साहब क्या इक़दाम करने चाहिए? देखिए, एक बात बहुत अहम है ये जी, मैं नहीं कह रहा हूँ कि उन्होंने यही किया है जी, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि पड़ोसी की या किसी की लड़की भाग गई, जी, हमने उसको ताना दिया कि हमारे सामने मुंह उठा के बात करते हो, तुम्हारी बेटी तो फला के साथ चली गई थी। ये बड़ी खतरनाक बात होती है। जब किसी के बुरे हाल का हम ताना उसे देते हैं तो खुदा पाक इस बात को लिख लेता है, और कुछ वक्त गुजरने के बाद, मामला ठंडे होने के बाद, फिर वो हमें उन्हीं हालात का शिकार कर देता है। ये बात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशात फरमाई है कि जो आदमी किसी को ताना देता है उस वक्त तक वो मरेगा नहीं, उस वक्त तक वो मरेगा नहीं जब तक कि उसी बात में वो खुद मुब्तला ना हो जाए। इसलिए किसी को अगर ऐसी बात कही है तो अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे, नमाज तौबा बार बार पढ़कर अल्लाह से माफ़ी मांगे, और उसके लिए रब्बना इन्नका जामिउन नास, सूरह आल इमरान 3 नंबर की सूरत है, उसका पहला रुकू जहाँ ख़त्म होता है, पहले रुकू की आखिरी आयत है रब्बना इन्नका जामिउन नास लियौमिन ला रैब फीह इन्नल्लाह ला युखलिफुल मिआद। ये आयत हज़ारों बार पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ करें,
خاص اس نیت سے کچھ صدقہ بھی کر دیں. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی غلطی اگر کچھ ہے تو اس کو بھی معاف کرے اور ان کی بچی کو خرابیت سے واپس لا دے. اور مولانا صاحب جیسے ہمسایہ کا یہ فرض ادا کر رہی ہیں، ہمدردی دکھا رہی ہیں، اس طرح کی ہمدردی کا اظہار کرنا چاہیے، نہ کہ مذاق کا موضوع بنانا چاہیے. بہت شکریہ. انجم ہیں گورکھپور سے ہماری فون لائن پر اپنے سوال کے ساتھ. خیر مقدم آپ کا. بہن انجم سوال پوچھیں. ہیلو. ہیلو جی جی فرمائیں انجم صاحبہ، خیر مقدم آپ کا کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مسکان ہے میرا نام. اچھا مسکان صاحبہ، جی بتائیں. جی ہمیں اپنے نام کے معنی پوچھنا ہے مسکان کی. مسکان کے معنی تو بہت صاف ہیں مولانا صاحب. اور پوچھنا ہے کہ وہ روزی روٹی کی. روزی روٹی کے تعلق سے روزی روٹی میں. اور ایک بات جو آپ نے نہیں پوچھی وہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ سلام کرنے کا طریقہ یہ نہیں ہے السلام علیکم. جی جی السلام علیکم. السلام علیکم کچھ نہیں ہوتا، صاف السلام علیکم ہونا چاہیے. جی اصلاح آپ نے کی. مسکان جو ہے مسکرانے کے معنی جس کے ہم عربی میں بولتے ہیں تو اسی کو تبسم کہتے ہیں. تبسم کے معنی ہیں. اور اسے مسکان ہندی میں مسکان کہتے ہیں. تو یہ معنی ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں. انجم سے بات کرتے ہیں، ہماری فون لائن پر آ چکی ہیں. فرمائیں انجم صاحبہ کیا سوال ہے؟ جی انجم صاحبہ ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اور سوال پوچھیے. ہلو جی فرمائیے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. انجم صاحبہ سوال مکمل کیجئے. ہمارے دو سوال ہیں، خواب سے اور ایک جو سوال ہے. ہاں فرمائیں. ہمیں شوہر نے خواب دیکھا تھا کہ کھیت میں ہیں اور وہاں جو ہے گیہوں کے پیڑ ہیں لگے ہوئے اور اس میں پانی بھرا ہوا ہے. اور جب انہوں نے اوپر دیکھا تو چاند بالکل باریک دکھا اور سلام کر لیا. خواب کی تعبیر جاننا ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ لوگ جیسے ہم لوگ وہاں جاتے ہیں میاں تو ہمارے بڑوں سے پوچھا ہے کہ جب گھر واپس آؤ تو پہلے ہاتھ دھو لو، کلی کر لو، پھر آؤ. واپس آنے پر ایسی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے بہن، آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا ہے. ہماری فون لائن پر موجود ہیں افشاں صاحبہ اجین سے، ان سے بات کرتے ہیں. خیر مقدم آپ کا افشاں صاحبہ سوال پوچھیں. بہن افشاں خیر مقدم آپ کا سوال پوچھیں. افشاں صاحبہ ہماری فون لائن پر اگر موجود ہیں تو سوال پوچھیں، کیا جاننا چاہتی ہیں؟ غالباً افشاں صاحبہ ہماری فون لائن پر نہیں ہے. مولانا صاحب مسکان صاحبہ کا روزی روٹی کے تعلق سے ایک سوال باقی ہے. دیکھیے روزی روٹی کے لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ فجر کی نماز، پانچوں نمازیں فرض ہیں اور وقت پہ پڑھنی چاہیے. لیکن فجر کی نماز کے بعد کا وقت جو ہے وہ روزی روٹی ملنے کا بہت خاص وقت ہوتا ہے. فجر کی نماز وقت پہ پڑھیے اور سورج نکلنے تک کم سے کم کچھ وقت بیٹھ کر اللہ کا نام لیجئے. اس میں خاص طور پر یا اللہ یا رحمان یا رزاق کم سے کم 101 مرتبہ پڑھ لیا کیجئے. اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار ضرور کیجئے. استغفار کا مطلب استغفر اللہ یا اللہم اغفر لی یا رب اغفر لی ورحمنی وغیرہ یہ پڑھتے رہیے. اس کا روزی سے بہت گہرا تعلق ہے. افشاں صاحبہ ایک مرتبہ پھر ہماری فون لائن پر موجود ہیں، اجین سے ہمیں فون کر رہی ہیں. خیر مقدم آپ کا افشاں صاحبہ سوال پوچھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ دونوں حضرات کو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. الحمدللہ آج کافی دن بعد میرا پہنچ لگا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ آپ سے بات ہو پا رہی ہے. میں پوچھنا تھا آپ سے. جی ہلو جی جی نیٹ ورک میں آ جائیے افشاں صاحبہ. غالباً موبائل سے آپ بات کر رہی ہیں. رشتے کے سلسلے میں آپ سے بات کر رہی ہوں. جی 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 فرمائیں. میں کافی ٹائم سے تصویر پڑھ رہی ہوں آپ نے جو بتائی تھی. جی ہلو اس میں پریشانی کس پریشانی کے لیے آپ پڑھ رہی ہیں؟ ہاں رشتے کے سلسلے میں، میری بیٹی کے رشتے کے سلسلے میں. رشتے کے سلسلے میں؟ ہاں رشتے میں مطلب رشتے تو بہت آتے ہیں، رشتے میں رکاوٹ ہے. ہاں آپ کی دیکھیے آواز تو نہیں آ پا رہی ہے، معذرت چاہتے ہیں افشاں صاحبہ، آواز بریک ہو رہی ہے، لیکن سوال کا مفہوم غالباً ہم تک پہنچ گیا. جی تو جو کچھ بتاتے ہیں انہوں نے پڑھا ہے. جی وضحا کی تسبیح کا ہے، وضحا پڑھ رہی ہیں آپ. اس میں ایک چیز کا اور اضافہ کر دیے. سورہ یاسین کی آخری سے پہلی آیت ہے انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون. یہ آیت جو ہے 21 مرتبہ یا ہو سکے تو 41 مرتبہ اور سہولت ہو ظہر میں یا فجر میں یہ پڑھ لیا کیجئے. انشاءاللہ تعالیٰ 41 مرتبہ پڑھیے، اللہ نے چاہا تو کامیابی ملے گی. لیکن نماز توبہ بھی پڑھیے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی کوتاہی غلطی کی وجہ سے ہمارے کاموں میں رکاوٹیں ہو جاتی ہیں. اس لیے جو ہم اس غلطی کوتاہی کی معافی اللہ تعالیٰ سے مانگ لیں گے تو وہ رکاوٹ ختم ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. محمد سالار صاحب سے بات کرتے ہیں، اورنگ آباد سے ہماری فون لائن پر ہیں. خیر مقدم آپ کا محمد سالار صاحب. محمد سالار صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیں کیا سوال ہے؟
सर सवाल ये है कि जैसे कोई बच्ची की शादी होती है और वो समझो सैयद घराने में पैदा होती है और उसको जब शादी करके जाती है तो वहाँ शेख घराना मिलता है, पर कुछ दिन जाने के बाद उनका तलाक हो जाता है, तो तलाक होने के बाद में वो सरनेम कौन सा वापरे सर? जैसे पहले सैयद थे और बाद में शेख हो गए और आगे उसको निकाह करना नहीं है, तो फिर वो कौन से सरनेम से उसकी पहचान बने आगे? ठीक है मौलाना साहब जी। नहीं देखिए, जो कुछ वो है वही रहेगी, उसकी वजह से कोई पहचान नहीं बदल जाएगी। बहुत मुख्तसर और बहुत जामे आपने जवाब दिया मौलाना साहब। कुलसुम साहिबा का हमारे पास सवाल है, उनका भतीजा खो गए हैं और तलाश करने पर भी नहीं मिल पा रहे हैं, गुमशुदा हैं। हमने बताया है सूरह आले इमरान के पहले रुकू की आखिरी आयत बार बार पढ़ें, हजारों बार पढ़ें, इंशाअल्लाह ताला वो बच्चा खैर आफियत से आ जाएगा इंशाअल्लाह। अंजुम साहिबा का सवाल है, एक तो सवाल ये है कि मैयत से वापस आने के बाद देखिए वो तरीका मर्दों के लिए है, वो जो कब्रिस्तान जाते हैं और वहाँ मिट्टी देते हैं तो उसकी वजह से हाथों को मिट्टी लगती है और धूल थोड़ी बहुत उड़ती है तो जिस्म पर लगती है, तो उनके लिए अदब का तरीका यह है कि वो आके गुस्ल भी कर लें तो बहुत अच्छा है, वरना कम से कम हाथ धो लें, चेहरा धो लें। ख़वातीन अगर किसी के पुरसे में जा रही हैं उनके लिए ये ज़रूरी नहीं है। लेकिन ख़वातीन को इस बात का लिहाज रखना चाहिए, अगर पुरसा देने जा रही हैं और वो मर्द है तो मैयत को देखने की कोशिश ना करें तो ज़्यादा अच्छा वो है। सब लोग मुंह दिखाते हैं, चेहरा देख लो, जिसे चेहरा देखना है देख लो, ये कोई तरीका नहीं है। और ख़वातीन को दूसरे के मर्द के चेहरा देखने से क्या मतलब जी। तो वहाँ पर जाके इसाले सवाब कर सकते हैं बैठ करके और गम बांट सकते हैं। एक कॉलर और हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे बात करते हैं। मुंगेर से हमारे साथ एक कॉलर हैं। हेलो जी, रफिया साहिबा। वालेकुम अस्सलाम बेबी रफिया, क्या सवाल है? हमारा सवाल ये है भैया कि हमारे पापा की तबीयत बहुत खराब रहती है और डॉक्टर के यहाँ गए, 1.5 लाख रुपया भी खर्चा हो गया, कोई बीमारी नहीं पकड़ में समझ में आ रही थी। और फिर जब भी रहते हैं 2 दिन बाद रहते हैं, 2 दिन बाद तबीयत खराब हो जाते हैं, घर में बहुत सीरियस जैसा हो जाता है। और हम है ना डिलीवरी पेशेंट है भैया, हमारा ना खाना खाते हैं ना पेट भर भी नहीं करता है, तो और खाना खाया जाए। अल्लाह रहम फरमाए। मौलाना और साहब नॉर्मल डिलीवरी के लिए कोई दुआ ऐसा बता दीजिए कि नॉर्मल डिलीवरी हो जाए मेरा। ठीक है बहन, आपके दोनों सवाल हमने नोट कर लिए हैं और मौलाना साहब से रहनुमाई से पहले एक अहमदाबाद से एक कॉलर हमारे साथ जुड़ रही हैं, उनसे हम बात करते हैं। खैर मक़दम आपका बहन, सवाल पूछें। हेलो जी जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका? हेलो, आवाज़ बहुत कम आ रही है आपकी। हमारी आवाज़ आप तक कम आ रही है। टीवी की आवाज़ तो नहीं खोल रखी मुझे आपने? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन। अब मुझे कर्जे के लिए दुआ पूछनी थी और ये भी पूछना था कि अपनों ने किसी को पैसे दिए और वो नहीं दे रहे हैं अपने पैसे, तो उसके लिए क्या पढ़ना चाहिए? और कर्जा हो तो कर्जे के लिए कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए? अच्छा, पहला सवाल क्या था? कर्जे के लिए दुआ, कर्ज हो तो कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए? और अपनों ने अगर किसी को पैसे दिए हैं वो नहीं लौटा रहा है तो उसके लिए क्या पढ़ना चाहिए? वापसी के लिए क्या इक़दाम करने चाहिए, क्या किस दुआ का एहतमाम करना चाहिए? देखिए, ऐसे लोग ही असल में लोगों को रास्ता रोक देते हैं, किसी को कोई कर्ज देने से परहेज करने लगता है। एक दफ़ा देखे जब आदमी फंस जाता है फिर बाकी ज़रूरतमंद लोग भी आते हैं तो उनको आदमी देने से गुरेज करता है। ऐसा नहीं करना चाहिए। जिससे किसी से लिया है उसका शुक्रगुजार भी होना चाहिए कि हमारे वक्त पे काम आ गया, और उसकी चीज़ वापस लौटाना ज़रूरी है। ये सख्त नादानी की बात है। अपने लिए भी रास्ते खोटे करता है आदमी, आइंदा कोई किसी के काम नहीं आएगा, दूसरे के रास्ते बंद करते और हैं। दूसरे के भी रास्ते बंद करता है, ये बुरी बात है। और आप उसके लिए कर्जे के लिए अल्लाह मकफिनी बिहलालिका अन हरामिक व अगनिनी बिफज़लिका अम्मन सिवाक, ये दुआ पढ़ा कीजिए। और ये दुआ अगर याद ना हो तो तीसरे पारे की बद दुआ है कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा, ये पूरी दुआ पूरी आयत पढ़ा कीजिए। ये भी कर्ज़ों की अदायगी के लिए बेहतरीन चीज़ है। बहुत शुक्रिया। उम्मीद है दोनों सवालात के जवाब बहन को मिल गए हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं शगुफ्ता साहिबा के ख्वाब की। मौलाना साहब, जो उन्होंने खेत में गेहूं और पानी देखा है, चांद देखिए, पानी देखा है, खेत में गेहूं देखे हैं, चांद देखा है, ये सारी अच्छी चीज़ है, अच्छी अलामत है। आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह ताला उनको फ़ायदा होने की उम्मीद है। बीबी रफिया साहिबा का मुंगेर से हमारे पास सवाल है। वालिद की तबीयत के लिए फ़िक्रमंद है, बहुत ख़राब रहती है। देखिए, तबीयत ख़राब रहती है और वो बता रही हैं कि डॉक्टर लोग भी कुछ देखते हैं तो कोई बीमारी नहीं होती। इसका मतलब ये है कि कुछ बेहतियातियाँ भी हो सकती हैं। कमज़ोरी की उम्र में आदमी को खाने पीने में एहतियात करनी चाहिए।
اور یہ شناخت کرنا ہر آدمی کی اپنی ذمہ داری ہے کہ مجھے کون سی چیز موافق آتی ہے کون سی نہیں آتی. تو جو موافق چیزیں نہیں ہیں ان کو کھانے سے پرہیز کریں اور کم مقدار میں کھائیں. دوسرے وقت میں بھی بھوک لگے تبھی کھائیں. یہ احتیاطیں کر لیں. موسم کی بھی احتیاطی سے بھی کبھی کبھی شکایت ہوتی ہے وہ کر لیں. اور ان کے گھر والوں کو چاہیے کہ وہ ان کے لیے دعا بھی کریں اور سورہ فاتحہ اور سورہ فلق پڑھ کر کھانے پینے کی چیزوں پہ دم کر کے دیا کریں. ماشاءاللہ سے امید سے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ نارمل ڈیلیوری ہو جائے. اس کے لیے ایک چھوٹی سی دعا ہے, اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا, اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا. یہ حدیث نبوی کی دعا ہے. دعا تو اور آگے بھی ہے لیکن اتنا سا پڑھ لیا کریں تو بھی کافی ہے. چلیے امید ہے بہن کو اپنے سوال کا جواب مل گیا ہے. ایک کالر اور ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو جی محمد تقی صاحب, کیا سوال ہے آپ کا؟ جی ہیلو السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام. ہیلو جی فرمائیں تقی صاحب, ہم آپ سے مخاطب ہیں. ہاں حضرت, میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ تہجد کے بعد جیسے مثلا روزانہ کوئی آدمی تہجد پڑھتا ہے جی, تو نفل جو بعد ہیں عشاء کے میں جو نفل ہیں وطر کے بعد کی, وہ وطر بھی اس میں تہجد کے بعد پڑھے یا پہلے؟ بہت شکریہ آپ کا سوال. جی دوسرا سوال ہے. بہت ایک شکریہ. سوال ہے میرا, نفل تہجد کے بارے میں اس کے وطر کے بارے میں بتا دیجیے, تہجد سے پہلے پڑھنا یا بعد میں پڑھیں, بہتر کون سی؟ ٹھیک ہے مصعب, ایک کالر اور ہیں, اس کے بعد آپ کی رہنمائی ہم حاصل کریں گے. حلیمہ صاحبہ ہے ہماری فون لائن پر اپنے سوال کے ساتھ. خیر مقدم آپ کا حلیمہ صاحبہ. جی حلیمہ صاحبہ سوال پوچھیے. ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اور سوال پوچھیے. حلیمہ صاحبہ ہماری فون لائن پر موجود ہیں تو سوال پوچھیں. غالباً ان سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے. محمد تقی صاحب کا سوال مولانا صاحب, تہجد کی نماز اور وطر اور نفل کے تعلق سے. دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وطرا, رات کی اپنی نماز آخری وطر بناؤ. جی, اس کا تقاضا یہ ہے کہ سب سے اخیر میں تہجد سے فارغ ہونے کے بعد فجر کی اذان سے پہلے وطر پڑھ لیجئے. اس کے بعد 2 رکعت پڑھنا چاہیں پڑھ لیجئے, نہ پڑھیں تو کوئی ضروری نہیں ہے. چلیے امید ہے ان تک ان کے سوال کا جواب مل گیا ہے. لیکن حلیمہ صاحبہ ایک مرتبہ پھر ہماری فون لائن پر ہیں اپنے سوال کے ساتھ. خیر مقدم آپ کا حلیمہ صاحبہ, سوال پوچھیے. حلیمہ صاحبہ ہماری فون لائن پر موجود ہیں تو سوال پوچھیں, تاخیر نہ کریں. ہیلو ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, فرمائیے حلیمہ صاحبہ. میں یہ کہہ رہی تھی, جیسے کہ کسی کی طلاق ہو جاتی ہے تو وہ اپنی ماں کے رہ رہی ہے 2 سال سے, تو عدت کرنی ضروری ہے کیا؟ بہت شکریہ. آپ کتنے سال سے رہ رہی؟ 3 سال سے رہ رہی ہے. 2 سال. اور طلاق ہوا کتنا وقت ہوا؟ 3 سال لگ گیا. جی مولانا صاحب. دیکھیے جو طلاق کے بعد عدت کا جو مقصد ہے وہ تو پورا ہو چکا. شریعت نے جو عدت کو مخصوص کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ رحم کے اندر کوئی پہلے کے مرد کا کوئی نطفہ تو نہیں برقرار رہ گیا ہے. یہ جانچ کرنے کے لیے 3 مہینے اس کے لیے ہوتے ہیں, یا موت کی عدت ہے تو 4 مہینے 10 دن ہوتے ہیں. آپ نے 2 سال گزار لیے, عدت کا جو وقت تھا وہ تو آپ نے گزار دیا, عدت بھی ہو گئی. یعنی اس میں عدت کی پابندیاں اس وقت میں آپ اگر نہیں کر سکی تو وہ غلطی ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ معاف کرے, لیکن اب عدت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور اس طرح کے معاملے میں مشورہ کر لینا چاہیے, لوگوں سے پوچھ لینا چاہیے کس طرح پوچھنا چاہیے اس وقت ہمیں کیا کرنا ہے. عدت کے وقت میں عدت کرنا ضروری ہوتا ہے. جی, اب یوں تو وقت گزر گیا اس کا, وہ اب عدت کے نام سے کوئی کام نہیں ہوگا. اب تو بس اللہ تعالیٰ معاف کرے جو غلطی ہوئی ہے. ستار صاحب کا سوال جانتے ہیں, چلگاؤں سے ہماری فون لائن پر ہیں. خیر مقدم آپ کا ستار صاحب, سوال پوچھیں. ستار صاحب ہماری فون لائن پر موجود ہیں تو سوال پوچھیں. ہلو جی, اپنا نام بتا دیں آپ بہن. میرا نام انجم ہے. انجم صاحبہ فرمائیں کیا سوال ہے. میں بات سے کر رہی ہوں. جی ہمارے جیسا پڑوس میں غیر مذہب ہے, جیسا ہم لوگ ایک جگہ رہتا ہے, ان کی میت ہے, ایسا جانا جا سکتے ہم یا نہیں؟ ہمارا صاحب اجازت ہے اس بات کی؟ جی جا سکتے ہیں, مزاج پرسی کر سکتے ہیں, ہمدردی کے طور پر. جی, پڑوس کا معاملہ ہے, ان کے غم میں شریک ہونا چاہیے. بہت شکریہ. امید ہے بہن انجم کو بھی اپنے سوال کا جواب مل گیا ہے. لیکن میں وہاں پر آتا ہوں. بہن حلیمہ کا جو سوال تھا, جو عدت کے تعلق سے پوچھ رہی تھی مولانا صاحب, بہت ساری چیزیں اگر شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے یا پھر طلاق ہو جاتی ہے تو بہت ساری چیزیں شرعاً ہمیں کرنی چاہیے تھی, وہ نہیں کر پاتے ہیں, اور جو نہیں کرنی چاہیے تھی وہ ہم اپنی زندگی میں شامل کر دیتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کی کیا رہنمائی ہے, کیا کرنا چاہیے ایسی حالات میں؟ دیکھیے موت کے بعد یا طلاق ہونے کے بعد
उस औरत को ये समझना चाहिए कि मेरी जिम्मेदारियां इस वक्त में क्या हैं। जी। इद्दत का हुक्म उस वक्त में आता है, उसी वक्त से जैसे ही उसका सांस निकला उसकी इद्दत शुरू हो गई। उसको उस वक्त में कुछ एहतियातों की ज़रूरत होती है। अच्छा ये है कि उस वक्त में पूछ लिया जाए, या उर्दू किताबों में या अपनी मज़हब जो ज़ुबान आपकी है उन किताबों में ये मसाइल मौजूद हैं, वो पढ़ के समझ लिए जाएं। वो तफसीली चीज़ है। बस इतने दिन तक घर से निकलना नहीं होता है। किसी ज़रूरी काम से जाना हो तो अलग बात है, डॉक्टर के यहाँ जाना है तो जा सकते हैं। डॉक्टर को अगर घरों में बुलाया जा सकता है तो बहुत अच्छा है, वरना जा भी सकते हैं। कोई औरत सर्विस कर रही है और उसको सर्विस करे बगैर उसको गुजारा नहीं होता है, तो इसके लिए भी वो दिन में जाए और शाम होने से पहले अपने घर लौट आए। ये कुछ हिदायतें होती हैं, उसकी अच्छी खासी तफसील है, लेकिन मोटी मोटी बातें ये हैं। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। महशर जहां साहिबा का सवाल और ले लेते हैं, हमारी फ़ोन लाइन पर मुंतज़िर हैं। खैर मक़दम आपका बहन। हेलो जी महशर जहां साहिबा, खैर मक़दम, आपका सवाल पूछिए। हाँ फरमाइए, क्या जानना चाहती हैं? हेलो हम आपको सुन रहे हैं, सवाल पूछिए, क्या पूछना चाहती हैं? गालिबन महशर साहिबा से हमारी बात नहीं हो पा रही है। मौलाना साहब आप बार बार हेलो करने की क्या ज़रूरत है, बात कहो अपनी। वक्त ख़राब होता है। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, वक्त इजाज़त नहीं दे रहा है कि मज़ीद उनसे गुफ्तगू की जाए और आपकी रहनुमाई उस ताल्लुक़ से ली जाए। बहुत शुक्रिया मेरी और तमाम नाज़रीन की रहनुमाई फरमाने के लिए। बहुत अहम मौजू पर आपकी बहुत मुफीद रहनुमाई हम तक पहुँची, बहुत बहुत शुक्रिया। राह नजात में हमारे इस प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर के प्रिंसिपल और आलमी शोहरत याफ्ता तबीब जनाब डॉक्टर असलम खान साहब। आप सबकी पुरजोर फरमाइश पर इस्तकबाल है, खुश आमदीद कहते हैं डॉक्टर साहब आपको। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन, अगर आपके जहनों में भी कोई सवाल है, ख़ास तौर पर सेहत और तंदुरुस्ती से मुताल्लिक़ या किसी बीमारी के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं, सलाह और मशवरा दरकार है, तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। इस दौरान आइए बातचीत के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। तो हमने देखा ही है डॉक्टर साहब के बरसात के मौसम में हमारे यहाँ रोज़ाना तकरीबन नाज़रीन की 1-2 कॉल्स ऐसी ज़रूर आती हैं जिसमें बाल झड़ने का मसला दरपेश होता है। तो गिरते बालों को कैसे रोकें, और ख़ास तौर पर जो आपके प्रोडक्ट्स हैं, चाहे वो करिश्मा हेयर ऑयल हो, चाहे वो एलोवेरा शैम्पू है, चाहे इसी तरह हेयर मास्क है, तो इन सब की कारकर्दगी के बारे में, इनकी फ़ायदे के बारे में आपसे कुछ जानना चाहेंगे। जी बिल्कुल ठीक फरमाया आपने। आपसे तकरीबन 2 साल पहले आप ही एक प्रोग्राम चला रही थी हमारा, तो एक सवाल आया था बाल गिरने का, तो वो नुस्खा जो हमने बताया था तो उससे करिश्माई फ़ायदा हुआ, उनका दोबारा फ़ोन आया था, तो उसी से फिर हमने ये प्रोडक्ट बनाया माशाल्लाह। तो इसका जो क्रेडिट जाता है वो आपको और ख़ासतौर से अजीज़ सलाम को जाता है। तो इसमें हमने जो प्रोडक्ट बनाया है तो करिश्मा हेयर ऑयल 786 के नाम से है माशाल्लाह। बहुत अच्छा वर्क कर रहा है और बहुत तमाम दूर दूर तक जहाँ भी लोगों ने इसको सुना है, इस्तेमाल किया है, 5 स्टार रेटिंग आ गई है इसके अमेज़ोन पर, फ्लिपकार्ट पर, स्नैपडील पर। तो अल्लाह का शुक्र ये बहुत अच्छा चल रहा है। लेकिन आपने अभी कहा कि बरसात में थोड़ा हार्मोन्स डिस्टर्ब हो जाते हैं, तो बरसात में हमको इस ऑयल में स्पेशल इंग्रेडिएंट डालने पड़ते हैं। तो इसको स्पेशल करिश्मा हेयर ऑयल के नाम से हम बेचते हैं। अगर किसी को ऐसी प्रॉब्लम है कि जो नॉर्मल ऑयल है वो वर्क नहीं कर रहा और बाल फिर भी गिर रहे हैं, तो उसके लिए हम स्पेशल बना के दे देते हैं। और ख़ास तौर से उसमें शैम्पू को भी हमने स्पेशल बनाया बरसात के लिए। और जिन लोगों को शैम्पू से एलर्जी रहती है या जो लोग शैम्पू यूज़ करना पसंद नहीं करते, चूँकि फैशन चल रहा है पाउडर, हेयर पाउडर का, तो उसके लिए हमने हेयर मास्क बनाया। तो हमने रिसर्च की इस पर तकरीबन 3-4 महीने। रिसर्च करने के बाद में जो अब शैम्पू बनाया है, तो अभी तक तो नॉट ए सिंगल किसी ने ये नहीं कहा हमें कि मुझसे फ़ायदा नहीं हुआ। तो अल्लाह का शुक्र है, बरसात हो या कोई दूसरा मौसम हो, उसमें ये जो आपने माइल्ड बनाया करके बहुत ही अच्छा ये शैम्पू काम कर रहा है। ये करिश्मा एलोवेरा शैम्पू के नाम से है। और 5 स्टार रेटिंग का आना ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इतने छोटे से, इतने मुख्तसर से अरसे में माशाल्लाह ये बहुत बड़ी कामयाबी है। अगर हम करिश्मा हेयर ऑयल के इंग्रेडिएंट्स पे नज़र डालते हैं तो हम देखते हैं कि इसमें शिकाकाई है, आंवला है, इसी तरह और भी नीम है, दूसरे रोगन भी हैं और दूसरे अज्जा भी हैं। तो ये जो अज्जा हैं ये तमाम की तमाम कुदरती हैं, ये फितरी हैं। तो ये जो फितरी चीज़ें हैं ये किस तरह से ये कह सकते हैं कि बहुत देर तक और दूर तक इनके फ़ायदे हमारे साथ रहते हैं। बिल्कुल दूर। जैसे रोगन बैज़ा मुर्ग है मिसाल के तौर पर, तो ये सिर्फ इसको नहीं कि बालों को जो गंजापन को, एलोपसिया को ठीक करता है, बल्कि ये हमारे अंदर अगर जिल्द में कहीं विटिलिगो है, सफ़ेद दाग हैं या सफ़ेद दाग होने की पोटेंशियलिटी है, संभावना है, तो उसको भी शुरू में ट्रीटमेंट
प्रिवेंटिव के तौर पे भी काम करता है और स्किन में एब्जॉर्ब होने के साथ में ही ये काम कर देता है बॉडी पर। यानी ना सिर्फ ये के बालों के लिए बल्कि सफेद दागों के लिए भी। सफेद दाग विटिलिगो जिसे कहते हैं उसके लिए भी प्रिवेंटिव तौर पर काम करता है। रोगन बैज़े मुल्क के बारे में आपसे मजीद जानकारी जरूर लेंगे, लेकिन अहमद से बात कर रहे हैं। अहमद हरियाणा से हमारे साथ हैं। जी अहमद, बताइए सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, मेरा सवाल डॉक्टर असलम साहब से है। मैं इनके जो प्रोडक्ट हैं जैसे करिश्मा हेयर ऑयल है, काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं, वो हमारे जो फैमिली में यूज़ कर रहे हैं। और मदर को जो है इनका ये करिश्मा शुगर गो कैप्सूल जो है खिलवाया है, काफ़ी रिलीफ उनको है, काफ़ी ठीक है। तो मैं मेडिकल प्रैक्टिस भी करता हूँ असल में, और भी कई सारी कंपनियों की दवाई हमने चलाई तो कोई रिजल्ट नहीं मिलते। तो एक तो मेरा सवाल डॉक्टर साहब से ये है कि ये ऐसा क्या जादू है, जैसे इनके करिश्मा, ये प्रोडक्ट में ही नाम ही इनका करिश्मा है, तो वाकई करिश्मा है इनका। वाकई अल्लाह ताला का फजल है और डॉक्टर साहब की मेहनतों का ये भरपूर सिला और नतीजा है कि ये करिश्मा हेयर ऑयल या करिश्मा के नाम से आपके जो भी प्रोडक्ट्स हैं अवाम में मकबूल बिल्कुल हैं। बिल्कुल सही कहा आपने। इसमें मेरा कोई करिश्मा नहीं है, बस मैं तहकीक करता हूँ, एनालिसिस करता हूँ, रिसर्च करता हूँ और जो ऐसे मरीजों के फ़ोन आते हैं उसके अकॉर्डिंग मैं सोचता रहता हूँ और इसमें कोई ना कोई नई चीज़ ईजाद करने की कोशिश करता हूँ। और जैसे इन भाई का भी फ़ोन आया, शुक्रिया इनका कि इनको फ़ायदा हो रहा है, इनकी वालिदा को शुगर में और चीज़ों में फ़ायदा हो रहा है। और ये अल्लाह का करिश्मा है, हमारा कोई करिश्मा नहीं है कि अल्लाह ताला ये जिस इस्लाम के नाज़रीन की दुआ हैं या उनकी समझ लीजिए कि आप इतना वेल विश करते हैं और तमाम नाज़रीन वेल विश करते हैं, तो अल्लाह ताला का मैं शुक्र अदा करता हूँ कि वो इससे शिफा याबी दे रहा है लोगों को। अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, यहाँ बहुत सारे लोग हैं जो गंजपन की शिकायत करते हैं। आज भी एक बहन का दो तीन दिन पहले एक सवाल आया था एक बहन का, जिसमें उन्होंने कहा था कि बच्ची को दाने निकले थे और उसके बाद उस जगह पर दोबारा बाल नहीं उगे। तो करिश्मा हेयर ऑयल इस सिलसिले में कुछ फ़ायदा कर सकता है? बिल्कुल बिल्कुल, उसको लगाइए बच्चे को करिश्मा हेयर ऑयल, चूँकि इसमें जो कंटेंट हमने डाले हैं, चाहे वो कलौंजी का तेल हो, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसमें हर बीमारी की शिफा है। और साथ साथ रोगन बैज़ा मुल्क तो ऐसा है, तो खुद मेरे बेटे के अपने के बाल उड़ गए थे, मैंने सिर्फ उसको ही मलता रहा 10-15 दिन तक, बिल्कुल ठीक हो गया माशाल्लाह। रोगन बैज़ा मुर्ग? जी रोगन बैज़ा, ये वो ऐसे भी ले सकते हैं, खरीद सकते हैं। मुर्ग के अंडे का रोगन है? जी हाँ बिल्कुल। और हम तो हर खुद बनाते हैं, जो बाजार में मिलता है आमतौर से, तो वो तो सिंथेटिक तरीके से बनाते हैं, लेकिन हम इसको बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से बनाते हैं और फिर मिक्सअप करते हैं ऑयल में। क्योंकि एक बार हमने बाजार का लेकर के डाला तो लोगों को फ़ायदा नहीं पहुंचा, लोगों ने बताया इस बार फ़ायदा नहीं हुआ, तो फ़ौरन हमने बंद कर दिया और फिर इसको हमने वही 10,000 साल पहला तरीका जो था रोगन बैज़ा मुर्ग निकालने का, उसी को याद किया और उसी तरीके से हम बनाते हैं। यानी कि जो उपले होते हैं उस पर पका जाता है इनको, उससे जो तेल निकलता है वो बहुत धीमी धीमी आंच से, वो असली तेल होता है। फिर निकलता कम है। सिंथेटिक में और ऑर्गेनिक में क्या फ़र्क? जैसे आपने कहा कि उपले पर इसको पकाया जाता है, इसमें कोई केमिकल, तो सिंथेटिक जो है वो किस तरह तैयार होता है? सिंथेटिक जो होते हैं वो ऐसा करते हैं, केमिकल डाल करके अंडों को उनकी जर्दी उसमें डाल देते हैं केमिकल में, तो बहुत जल्दी ऑयल बाहर आ जाता है, तो वो केमिकल भी उसी के अंदर रह जाता है, फिर वो बाजार में शीशी में बिकता है। अब मैं कंपनी का नाम तो लेना नहीं चाहूँगा, तो वो अच्छा नहीं रहता, मतलब तो वो इतना फ़ायदा नहीं पहुंचाता। हो सकता है किसी को एलर्जी भी कर देता हो, लेकिन हम जो बनाते हैं वो एलर्जी नहीं करता। तो आपने बताया कि इसको धीरे धीरे हल्की आंच पर पकाया जाता है। 24 घंटे तक हम उपले पे पकाते हैं इसको, 24 घंटे हम खुद पकाते हैं। हमारे जो दानिश CEO हैं खुद वो उसकी निगरानी करते हैं जब पकवाते हैं, बनवाते हैं, कि वो जो अंडे डाले हैं हमने, जो उपलों की शिकायत, उपले भी जो होने चाहिए वो बिल्कुल उसमें भी कोई केमिकल नहीं या लकड़ी वगैरह कोई ऐसी नहीं होनी चाहिए इसमें कोई पेंट या केमिकल लगा हुआ हो, बिल्कुल धीमे धीमे चलता रहता है। बिल्कुल डॉक्टर साहब, तो वाकई ये तेल जो है ये करिश्माई तेल है, अपने नाम जो है इसमें बामुसम्मा रखा है। और चूंकि आज वक्त मजीद इजाज़त नहीं दे रहा है, लिहाजा इस गुफ्तगू को हम यहीं पर समेटते हैं, लेकिन अगली मुलाकात में करिश्मा हेयर ऑयल के कुछ और जो करिश्माई अनासर हैं, जो अज्जा हैं, उन पर आपसे तफसीली गुफ्तगू होगी। तो आज के लिए आपका यही शुक्रिया अदा करूँगा कि इतने कम वक्त में ये 5 स्टार रेटिंग हो गई इसकी। ये सब आप लोगों की दुआएं हैं और आप लोगों का ताउन है माशाल्लाह। मसीह सलाम के नाज़रीन का खुलूस है, बहुत सारी दुआएं हैं डॉक्टर साहब, और इंशाल्लाह इसी तरह आपसे मुलाकात होती रहे। तो अगली मुलाकात तक के लिए आपका शुक्रिया। नाज़रीन से भी इजाज़त लेते हैं, तो अगली मुलाकात तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।